बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल न्यूज़ प्रोग्राम अवाम की आवाज़ के साथ। आपका होस्ट साजिद अली साजिद आपकी खिदमत में हाज़िर है। और आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं सैयद आमिर बुखारी साहब से। एमडी हैं ज़ाहिद फ्लोर मिल कोहाट के, और इनसे बात करते हैं कि हमारा जो बिज़नेसमैन है ऑलरेडी गवर्नमेंट को टैक्सेस वगैरह पे करता है, उसके मुतबादल गवर्नमेंट भी इनको कुछ फैसिलिटीज़ वगैरह प्रोवाइड कर रही है, सिर्फ टैक्स ही पे कर रहे हैं। इसके साथ साथ जो हमारी पीटीआई की हुकूमत थी, उनके कैसे इकदाम थे इस बिज़नेस के लिए, कैसी उन्होंने सब्सिडीज़ वगैरह इनको दे रखी थी, और जो आने वाली हुकूमत है उनको कैसा करना चाहिए जिससे हमारा जो ये बिज़नेसमैन है ये खुशहाली की तरफ जा सके, हमारा बिज़नेसमैन खुशहाल हो सके। ज़ाहिर है कि हमारे मुल्क का बिज़नेसमैन खुशहाल होता है तो हमारा पाकिस्तान खुशहाल होता है। तो आइए मुलाकात करवाते हैं आपकी सैयद आमिर बुखारी साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। सर कैसे हैं जी? ठीक हैं, शुक्र है अल्लाह का जी, आप सुनाए शाह साहब? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत फर्स्ट पे तो सर वेलकम करते हैं प्रोग्राम अवाम की आवाज़ में आपको। उसके बाद आपसे पूछेंगे कि माशाल्लाह आप कितने अरसे से आप जो हैं इस शोबे से रिलेटेड हैं? मैं जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 3 साल हो गए। मैंने डिग्री किया, उसके बाद जो बस फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग किया, तो उसके बाद मैं आगे अपने अब्बू का कारोबार जो है ना वो संभाल रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह जी। तो ऑलरेडी जी हमारा मुल्क का और हमारा के का बिजनेसमैन है जो ऑलरेडी हुकूमत को टैक्स पे करता है, बिल्कुल, उसका और करना भी चाहिए। हाँ जी, तो बिल्कुल उसके मुतबादल गवर्नमेंट भी हमें कुछ फैसिलिटीज़ वगैरह दे रही है। बिल्कुल जी। इस मामले में पीटीआई की हुकूमत में हमने जो देखा है, तो उसमें अल्हम्दुलिल्लाह इस चीज़ पे काफ़ी फोकस किया गया है। मैंने जैसे मतलब आप इस साल को देख लेना, हुकूमत जो है ना वो सब्सिडी देती है गंदम पे। इस साल में हुकूमत ने सब्सिडी भी दी है, पूरा जो है ना सीज़न जो है ना उन्होंने चलाया है, और रमज़ान में उन्होंने जो है ना वो स्पेशल सब्सिडी दी है। जो गंदम हमें बाहर 6,000 में या 6,500 रुपये में मिलती है, वो मौजूदा रमज़ान से पहले हमें 5,000 में मिल रही थी। अभी जो रमज़ान आया तो रमज़ान पैकेज में उन्होंने जो है ना हमें स्पेशल सब्सिडी दी है, 52,000 रुपये की सब्सिडी सिर्फ KPK की हुकूमत के लिए। तो KPK की जितनी मिल्स हैं उनके लिए। तो वो जो अभी गंदम है वो 3,600 रुपये में, जो पहले सरकारी आटा था वो 1,100 रुपये में मिलता था, अभी मौजूदा जो है ना वो 800 रुपये में मिल रहा है। और इस साल जो है ना मौजूदा जितने भी हमने हालात देखे हैं, उसमें जो है ना सबसे ज़्यादा जो हमसे जो गंदम मतलब जो आटा गया हुआ है सरकारी, उस बहुत ज़्यादा मकदार पे गया हुआ है। लोग बहुत इस चीज़ से मतलब खुश हैं, उनको जो है ना आटा सस्ता मिल रहा है। रमज़ान में देख लें, हर एक सस्ता बाज़ार जितने भी कोहाट में मैं देख चुका हूँ, उन सब में जो है ना हर एक टाइम में, रात को जाएँ सुबह जाएँ, जिस टाइम वो खुले होते हैं, हर टाइम आपको जो है ना वो आटा मिलता है। आटा आपको जो है ना सस्ते रेट पे और अच्छा जो है ना वो आटा मिलता है। हुकूमत ने इस मामले में जो है ना KPK की हुकूमत के साथ बहुत जो है ना उन्होंने कोऑपरेट किया, हमारे साथ भी। हम उनकी हुकूमत से अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तक तो बहुत खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। हाँ जी। उसके साथ साथ महंगाई का तनासब बहुत बड़ा है सर, कि एक आम बंदे के लिए बड़ी मुश्किल सर्वाइव करना हो गया है। क्या समझते हैं कि महंगाई की बुनियादी वजह क्या है? यार जी, महंगाई की बुनियाद अब हर एक बंदे का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है। मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो पिछले साल अगर लोग कहते हैं कि इस साल में ज़्यादा महंगाई है, तो मेरे अंदाजे में जिस शोबे से मैं रिलेटेड हूँ, आटे का हो गया, चीनी का हो गया, घी का हो गया, मौजूदा इस रेट में जो पिछले साल हमने काम किया आटे का, अगर ये सुपर फाइन या जो वाइट बोरी हम बेचते थे, वो इसी तरह 1200, 1150, 1200 मौजूदा अभी इस हालात में अभी भी वही रेट चल रहा है। चीनी भी सेम इसी तरह थी, पिछले साल थोड़ी महंगी थी रमज़ान में, अभी उससे सस्ती मिल रही है। घी का यह है कि घी थोड़ा जो है ना वो महंगा मिल रहा है। उसकी मेन वजह यह है कि घी जिस चीज़ से बनता है, ऑयल जिस चीज़ से बनता है, उस पर जो है ना टैक्सेस बहुत ज़्यादा हैं, वो ज़्यादातर बाहर से इंपोर्ट होता है। तो ज़्यादातर इशू ये है कि उस वजह से ये घी जो है ना, या ऑयल जो हो गया, ये हमें महंगा मिलता है। बज़ाहिर तौर पे मेरा अपने यही राय है कि, या सोच है मेरी, कि अभी जो हालात चल रहे हैं वो पिछले के हिसाब से मुझे ये बेहतर लग रहे हैं। लोग महंगाई की बात करते हैं तो इस तरह की महंगाई जिस चीज़ से मैं रिलेटेड हूँ, मुझे उसका ज़्यादा पता है। बाकी महंगाई तो इन चीज़ों में तो मुझे कोई इतनी ख़ास नज़र नहीं आई थी। तो महकमा फूड वालों का, डिपार्टमेंट वालों का कैसा का आपके साथ रवैया रहता है, या वो आपका जो कोटा पर डे के हिसाब से ठीक आ रहा है, या इसमें कोई करप्शन वगैरह तो नहीं आपको कहीं नज़र आ रही? नहीं जी, अल्हम्दुलिल्लाह फूड डिपार्टमेंट का जो काम है वो अल्हम्दुलिल्लाह अपने जो है ना पूरे वो तरीके से करते हैं। हम इधर जो है ना गंदम का जो है ना वो दाखिला करवाते हैं, फिर जो है ना हर दिन हम जो जाते हैं उधर से गंदम उठाते हैं। कभी उन्होंने किसी चीज़ का इशू नहीं किया, उनका वेट हो गया, उनकी चीज़ हो गई, हर एक चीज़ मेयारी होती है। फिर भी बज़ाहिर तौर पे किसी चीज़ का मसला आ जाता है तो हम उनको डायरेक्ट बोल देते हैं कि यार इस चीज़ का मसला है, गंदम में जो है ना या कुछ भी आ रहा है, ठीक है, कोई और चीज़ उसमें मिली हो, आटा कभी जो है ना उसमें मिट्टी मिली हुई आती है, उनको जो है फिर ये चीज़ हमें बता देते हैं, तो वो उस पर जो है ना लाजमी एक्शन लेते हैं। इस वक्त जो हमारी आने वाली हुकूमत है उस पर आप कितना मुतमिन नज़र आते हैं, या कैसा उसको इकदाम उठाना चाहिए जिससे हमारा जो बिज़नेसमैन है ज़्यादा बेहतरी की तरफ जा सके?
بزنس مین اگر سب کی بات کریں تو ان کو جو ہے نا سب سے زیادہ جو کام کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ہر ایک چیز جو ہمیں ملتی ہے جو ہم مطلب لیتے ہیں وہ سستے ریٹ پہ ہمیں ملنی چاہیے. اسی چیز کو پھر جو ہے نا ہم آگے جو ہے نا سستے ریٹ پہ بیچیں گے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے. اور سب سے زیادہ جو ابھی اس حکومت کو اگر کے پی کے میں جو ہے نا وہ جو کام کرنا چاہیے وہ یہ ہے. سب سے بڑا ایشو کے پی کے اور پنجاب کی حکومت کی جگہ کا یہ ہے کہ پنجاب میں جو ہے نا وہ گندم بنتی ہے, وہاں پہ جو ہے نا ٹرانسپورٹ کاسٹ جو ہے نا وہ زیرو ہو جاتی ہے. ہم جب کے پی کے لاتے ہیں تو وہاں پہ ٹرانسپورٹ کاسٹ ہمیں پر بیگ جو ہے نا 300-400 روپیز ایکسٹرا پڑتی ہے. تو اس پہ جو ہے نا ان کو کچھ عمل درآمد کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے کہ تاکہ ہمارا جو ہے تھوڑا بہت ٹینور ہے جس میں جو ہے نا یہ گندم نہیں ملتی ہمیں, تو ان پہ بھی اس کو نظر ثانی کرنی چاہیے کہ اس موجودہ اس تھوڑے سے وقت میں بھی جو ہے نا ہمیں گندم فراہم کرے. جس طرح یہ اگر پورے 8 مہینے یا 9 مہینے کر سکتے ہیں تو اس طرح یہ 12 مہینے بھی اپنے آپ پہ جو ہے نا وہ کر کے جو ہے نا کام ہمارا یہ چلا سکتے ہیں. تو یہی حکومت کو یہی رائے دے سکتے ہیں کہ آپ جو ہے نا ہمارا کام جو ہے نا اس کو جو ہے نا سیزنل کر دیں, مطلب ہر سال جو ہے نا 24 جو جتنے بھی 12 کے 12 ماہ ہیں اس میں جو ہے نا ہمیں یہ کوٹا فراہم کریں. تو اس میں جو ہے نا عوام کو بھی فائدہ ہوگا, عوام بھی جو ہے نا اس چیز سے خوش ہوگی, ان کو ہر ٹائم جو ہے نا سستا آٹا بھی ملے گا اور اس کے حساب سے جو ہے نا ہمارے بھی جو اپنا کاروبار چلتا رہے گا. جتنا ہمارا کاروبار چلتا رہے گا ملک کی بھی ترقی ہوتی رہے گی اور اس طرح جو ہے نا سب لوگ بھی خوشحال ہوں گے, ہماری طرف سے بھی کوئی وہ نہیں ہوگا انشاءاللہ. لوڈ شیڈنگ کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں, کیونکہ آپ کا بزنس آلریڈی بجلی پہ ہی چلتا ہے سر, ہمارا پاکستان زیادہ تر بزنس جتنا بھی ہے بجلی پہ ہی چلتا ہے, تو اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ لوڈ شیڈنگ کتنی ہے آپ کے پاس؟ لوڈ شیڈنگ تو موجودہ اس میں ہے کافی ہے, مطلب اس طرح نہیں کہنا چاہیے کہ یار نہیں ہے. یہ بالکل جی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے آج کل کے جو ہے نا انڈسٹریل ایریاز کا ہے, جو بھی انڈسٹری چلا رہے ہیں ان کے لیے کافی ایشو ہے. کیونکہ کبھی کبھی جو ہے نا لائٹ چلی جاتی ہے, لوگ پرمٹ لے دیتے ہیں 9 بجے سے 4 بجے تک, جو ہمارے مین ورکنگ آورز ہیں اس میں ہی لائٹ نہیں ہوتی. ویسے ان کو کرنا تو یہ چاہیے تھا جو اس طرح کے انڈسٹریز ایریا انڈسٹریل ایریا یا جو انڈسٹری چلا رہے ہیں ان کو جو ہے نا ایک اسپیشل کوئی جس طرح ایکسپریس لائن یہاں سے چلتی ہے کوارٹ میں, تو اس میں جو ہے نا 0% لوڈ شیڈنگ ہے. تو اس طرح کی لائن انہوں نے جو ہے نا ایسی انڈسٹریز کو فراہم کرنی چاہیے کہ جہاں پہ جو ہے نا لوڈ شیڈنگ زیرو. اور اگر لوڈ شیڈنگ ہو بھی کوئی, کیونکہ پاکستان میں لوڈ شیڈنگ تو ہر کہیں ہوتی ہے, اگر لوڈ شیڈنگ ہو بھی تو ایک اس کا پراپر جو ہے نا چارٹ ہو, اس کو پتہ ہو ہمیں کہ جی اس ٹائم پہ ہوگی, تو اس حساب سے ہم نے اگر یار صبح مل نہیں چلانی تو رات کو چلا لیں, رات کو نہ ہو تو اپنے نظام کو جو ہے نا جس طرح چلا سکیں اس طرح جو ہے نا ہم چلائیں. لیکن یہ اس کو اس چیز پہ جو ہے نا نظر ثانی بہت ضروری ہے اس پہ کہ یہ جتنی بھی الیکٹرکسٹی ہوگی اس کو جو ہے نا ٹوٹل فراہم کریں گے تو اتنی جو ہے نا مل بھی ان کے ساتھ چلیں گے, انڈسٹریاں بھی چلیں گی, اتنا ہی ملک کے لیے جو ہے نا اس چیز کا فائدہ ہے. جی امن مان کی کیسی صورتحال ہے آپ کے کوہاٹ میں سٹی میں سے؟ امن کی جی الحمدللہ ابھی تو حالات بہت بہتر ہیں, مطلب پچھلے سال یا پچھلے وقتوں سے ابھی تو حالات بہت الحمدللہ بہتر ہیں. کوئی بھی اس طرح کا ایشو کوارٹ میں آج کل کوئی بھی نہیں ہے جی الحمدللہ. لاسٹ پہ کیا پیغام دینا چاہیں گے حکومت پاکستان کو؟ موجودہ حکومت کو جی سر. بس عمران خان کو واپس لیں تو بہتر ہے. ہاں جی تھینک یو. تھینک یو. یہ تھے جی سید عامر بخاری صاحب, بڑی اچھی باتیں کی انہوں نے, بڑا مطمئن نظر آتے ہیں پی ٹی آئی حکومت پہ کہ کے پی کی حکومت پہ بھی بڑا مطمئن ہے. کافی ان لوگوں کو سبسڈیز وغیرہ حکومت نے دی, ان کے بزنس کو ان کو کاروبار کو پروموٹ کیا گیا. اور مزید ان کا کہنا ہے کہ لوڈ شیڈنگ ہے, اور مہنگائی کے تناسب ان کا کہنا تھا کہ مہنگائی تو آلریڈی آلموسٹ پوری دنیا میں ہی نظر آتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی حکومتیں انہوں نے مہنگائی بڑھائی ہے, اور یہ ساتھ اس طرح چلتا آ رہا ہے, مہنگائی کے سلسلہ میں کوئی خاص مہنگائی ان کی نظر میں نہیں ہے. ان کا پیغام یہ ہے حکومت کے لیے کہ اگر عمران خان اگر بیک آ جائے, واپس آ جائے, تو مزید جو ہمارا بزنس مین ہے وہ کے پی کے کا وہ خوشحال ہو سکتا ہے. کیمرہ مین اسد اللہ نیازی کے ساتھ ساجد علی ساجد, انصاف ڈیجیٹل نیوز.